हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। मन सल्ला अलैया औ सअला लियल वसीलता हक़्क़त अलैहि शफ़ाअती यौमल क़ियामा। मेरे आका फरमाते हैं, जिसने मुझ पर दुरूद शरीफ पढ़ा या अल्लाह पाक की बारगाह में मेरे लिए वसीले की दुआ की, क़यामत के दिन उस पर मेरी शफ़ाअत साबित हो गई। दुरूद पाक पढ़ना ये शफ़ाअत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हासिल करने का बड़ा प्यारा तरीका है। जितना हो सके इस दिन हमने कसरत से दुरूद पाक पढ़ना है। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस महीने की शान कैसी है, इसके बारे में नबी पाक अलैहिस्सलाम जब रजब आता था ना, तो मेरे आका ये दुआ फरमाया करते, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजबिन व शाबाना व बल्लिगना रमदान। ए रब्बे करीम, में रजब और शाबान में बरकत अता फरमा। रजब के वर्ड्स कितने हैं? 3, रा, जीम और बा। उलमा कहते हैं इसकी इंटरप्रिटेशन बड़ी खूबसूरत उलमा ने बयान की। रा से मुराद रहमत इलाही, जीम से मुराद बंदे के जुर्म, बा से मुराद बिर यानी भलाई। गोया अल्लाह की रहमत ये ऐलान कर रही है कि मेरी रहमत और मेरी भलाई के दरमियान मेरे बंदों के जुर्मों को कर दो ताकि मेरी रहमत उसकी बख्शिश फरमा। दिस इज द टाइम टू रिपेंटेंस। रजब तौबा का महीना। सुभान अल्लाह। रजब के बारे में आता है कि रजब अल्लाह का महीना है, अहादीस में मिलता है रजब अल्लाह का महीना। आका फरमाते अश-शहबानु शहरी, शाबान मेरा महीना है और रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। तो ये बहुत खूबसूरत सीक्वेंस शुरू हो रही है। ये महीने ज़ाया करने वाले नहीं, हाँ ये महीने अल्लाह की रहमत को लूटना है इस महीने में। और सुभान अल्लाह, एक बहुत खूबसूरत बात मैं बताऊं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं 5 रातें ऐसी हैं जिसमें दुआ रद्द नहीं होती। हदीस पाक फरमाया रजब की पहली रात, 15 शाबान शब बरात जो होती है, ठीक है। फिर फरमाया जुमेरात और जुम्मे के दरमियान की रात, नंबर 4 ईद उल फित्र की चांद रात, नंबर 5 ईद उल अजहा की चांद रात। और रजब के रोज़ों की तो क्या बात है, अहादीस में ये फजीलत आती है जो रजब में पहले दिन का रोज़ा रखे, पहले रजब का 3 साल के गुनाहों का कफ़ारा है। दूसरे दिन का रोज़ा रखे 2 साल के गुनाहों का कफ़ारा, और तीसरे दिन का रोज़ा रखे तो 1 साल के गुनाहों का कफ़ारा। फिर पूरा रजब जो है वो हर रोज़ा जो है वो 1 महीने के गुनाहों का कफ़ारा है। अब तो सर्दियों के दिन हैं, वैसे ही हम में से कई लोग लेट लंच करते हैं, 6 सवा 6 बजे इफ्तार हो जाता है। हो सके तो नफली रोज़े रखें, ये इबादत का महीना है। अल्लामा सफ़ौरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं कि रजब बीज बोने का महीना है, शाबान पानी डालने का महीना है, और रमज़ान फसल काटने का महीना है। और बड़ी खूबसूरत इसकी तफसील बयान फरमाते हैं कि जो बंदा रजब में इबादत का बीज नहीं बोता, शाबान में उन बीजों पर अपने आंसुओं से पानी नहीं डालता, आबियारी नहीं करता, वो रमज़ान में रहमत की फसल कैसे काट सकेगा। तो दिस इज द टाइम टू प्रिपेयर योर सेल्फ। ये तो वक्त आ गया मस्जिद की तरफ आने का, तिलावत करने का, रोज़े रखने का। अगर कोई दूरी हो गई है इबादत से तो फिर जुड़ जाएं, और रहमतों वाले महीने शुरू हो रहे हैं। तो है मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्लाह करे कि हम रजब में अल्लाह की इबादत करके अपने गुनाहों की माफ़ी मांग के हम इस रजब को इस तरह गुजारें। और रजब में एक और काम करने का बड़ा ज़बरदस्त मैं आपको बता दूं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि जो माह रजब में किसी मुसलमान की परेशानी दूर करे, अल्लाह अज़्ज़ व जल उसको जन्नत में ऐसा महल अता फरमाएगा जो हद्दे नज़र तक वसी होगा। तुम रजब का इकराम करो, अल्लाह करीम 1000 करामतों के साथ तुम्हारा इकराम करे कि हमारी कोई नमाज कज़ा ना हो। हम इस पे नफली रोज़े रखें, इस पे दुरूद पाक की कसरत करें, इस्तिग़फ़ार की कसरत करें। अल्लाह का महीना है, खूब अल्लाह की तरफ लौ लगाएं कि या अल्लाह तेरा महीना आ गया, बंदा भी तो मैं तेरा हूँ, मेरे मौला तो मेरी मग़फ़िरत फरमा दे, हमें रमज़ान से मिला दे। रजब का एहतराम करना ये अल्लाह को कितना महबूब है। हज़रत ईसा रूहुल्लाह अला नबीना वालेस्सलातु वस्सलाम के दौर का मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ कि एक शख्स था, एक मुद्दत से एक औरत के बारे में उसके दिल में बुरे ख्यालात थे, और एक बार उसको मौका मिला, उस औरत पर उसने कंट्रोल हासिल कर लिया। करीब था कि वो गुनाह करता। उसने देखा कि लोग चांद देख रहे हैं। अच्छा ये मुसलमान, वो मुसलमान भी नहीं था, गैर मुस्लिम था। तो उसने कहा ये लोग किस चीज़ का चांद देख रहे हैं, किस महीने का चांद देख रहे हैं? तो कहा मुसलमान जो हैं रजब के महीने का चांद देख रहे हैं। अल्लाह अकबर। जब उसने सुना कि रजब आ गया है
وہ اس عورت سے دور ہو گیا، گناہ سے باز رہا۔ اللہ کریم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر وحی بھیجی کہ اے عیسیٰ اس شخص کے پاس جاؤ، اس سے ملاقات کرو۔ جب آپ اس کے پاس گئے، اپنی تشریف آوری کا سبب بیان کیا، اللہ اکبر، جب اس نے سنا اس کا دل نور اسلام سے جگمگا اٹھا، کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ پتہ یہ چلا کہ پہلے زمانے میں صرف مسلمان نہیں، غیر مسلم بھی اس مہینے کا ادب کیا کرتے تھے۔ نبی پاک کی سخاوت کے انداز دیکھیں، اللہ اکبر۔ ایک تو یہ نہ کوئی غریب آیا اس کو دے دیا، مگر کہتے عطاؤں کے بہانے ڈھونڈنا، کسی اور انداز سے بھی اپنے صحابی کو، اپنے غلام کو عطا فرمانا۔ ایک بار حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی پاک نے ایک اونٹ خریدا، اونٹ بھی خرید لیا، اس کی قیمت بھی دے دی، اور پھر وہی اونٹ حضرت جابر کو تحفے میں بھی عطا فرما دی۔ اچھا، اسی طرح امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے ایک اونٹ کا بچہ خریدا اور اس کی رقم دی، اور وہ اونٹ کا بچہ انہی کے صاحبزادے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرما دیا۔ کتنی خوشی ہوتی ہوگی ہیں کہ رقم بھی مل گئی اور وہ چیز بھی واپس مل گئی۔ سبحان اللہ، کس قدر سخاوت فرماتے۔ نبی پاک بعض اوقات اپنی ضرورت کے لیے کسی چیز کو خریدتے تھے، پھر وہی چیز کسی کو تحفے میں عطا فرما دیتے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم نبی پاک کی سنت کو ادا کیا کریں، اپنے مسلمان بھائیوں کو تحفہ دیا کریں۔ اچھا، تحفہ دینے میں اس کے دل میں خوشی بھی داخل ہوتی ہے اور عداوت دور ہوتی ہے۔ بعض اوقات دلوں میں دوریاں ہو چکی ہوتی ہیں، بعض اوقات ہماری کوئی بات کسی کو بری لگ گئی ہوتی ہے، تو اگر دوستی کرنا چاہتے ہو نا، حسد کو دور کرنا چاہتے ہو، کینے کو دور کرنا چاہتے ہو، مسلمانوں میں محبتیں بڑھانا چاہتے ہو، تو وہ تحفے کی عادت کو بھی اپنائیے۔ نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ مصافحہ کرو، یعنی ہاتھ ملاؤ، اس سے کینہ جاتا رہے گا، اور ہدیہ یعنی تحفہ بھیجو، آپس میں محبت ہوگی، دشمنی جاتی رہے گی۔ آج کے معاشرے میں کتنی محبت کی ضرورت ہے، اتنا فرسٹریشن بڑھ گیا ہے، آج آپس میں نفرتیں بڑھتی جا رہی ہیں۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، سلام کو عام کریں۔ سلام میں بھی ہم نے کیٹیگرائز کر دیا ہے، جس کو جانتے ہیں اس کو سلام کرتے ہیں، رشتہ داروں کو سلام کریں گے، کاروباری لوگوں کو سلام کریں گے، جس مسلمان کو جانتے نہیں اسے سلام بھی لوگ نہیں کر رہے ہوتے۔ سلام بھی کریں، ہاتھ بھی ملائیں، اس سے انشاءاللہ محبت بڑھے گی۔ سلام کو عام کریں، آپ کے دل سے تکبر دور ہوگا، عاجزی اختیار ہوگی، اور تحفہ دیں تو انشاءاللہ محبت میں اضافہ ہوگا۔ نبی پاک کی سخاوت کا ذکر ہو رہا ہے، سنیے ایک بار کیا ہوا، پیارے آقا علیہ السلام نے عرب کے یعنی دیہات کے رہنے والے کچھ افراد نبی پاک کے پاس آئے، پیارے آقا نے ان میں سے بہت ساروں کو 100 اونٹ تحفتاً عطا فرما دی، ایک ایک کو 100 اونٹ عطا کر دیے۔ حضرت صفوان بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ابھی وہ اسلام نہیں لائے تھے، وادی حنین کا واقعہ ہے، غزوہ حنین کا موقع ہے، کہتے ہیں نبی پاک سے بکریوں کا سوال کیا۔ حضرت صفوان نے 2 پہاڑوں کے درمیان پورا جنگل بھرا ہوا تھا بکریوں سے، نبی پاک علیہ السلام نے وہ پورے کا پورا جو ریوڑ تھا نا حضرت صفوان کو عطا فرما دیا۔ اب یہ مسلمان نہیں ہوئے تھے، اب یہ اپنی قوم کے پاس جا کر پتہ ہے کیا کہتے ہیں، اے میری قوم تم اسلام لے آؤ، اللہ پاک کی قسم محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایسی سخاوت فرماتے ہیں کہ محتاجی کا خوف ہی نہیں رہتا ہے، وہ اتنی عطا فرماتے ہیں کہ جھولیاں بھر دیتے ہیں۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ پہلے کے لوگ ایک بڑی پیاری بات کرتے تھے، حاتم طائی بہت بڑا سخی گزرا، فرمایا اس نے گھر میں 8 دروازے رکھے تھے ہیں، اس کے گھر کے ہر دروازے پر لوگ آتے تھے، وہ ان کو عطا کرتا تھا، مال دیتا تھا، کھانا دیتا تھا۔ کہنے والوں نے کہا کہ اس کی سخاوت کا عالم یہ تھا کہ اگر کوئی 8 دروازوں سے باری باری آ جاتا تو حاتم طائی اس کو 8 دروازوں سے دیتا تھا، بڑا سخی تھا۔ سبحان اللہ۔ علماء عشق و محبت نے بڑا پیارا جواب دیا کہ حاتم طائی کے پاس 8 دروازوں سے آتے تھے، تب بھی جا کر لوگوں کی ضرورت پوری نہیں ہوتی تھی، جبھی تو آتے تھے نا۔ میرے آقا کا دربار وہ ہے جو ایک بار چلا جائے، اور نبی پاک نگاہ رحمت فرما دیں تو اتنا عطا فرماتے ہیں، اتنا دیا کہ دامن میں ہمارے سمایا نہیں ہے، کہ نبی پاک علیہ السلام کی اس ایک دن کی سخا، اس ایک دن کی عطا جو غزوہ حنین کے موقع میں نبی پاک نے فرمائی، فرمایا بادشاہوں کی عمر بھر کی سخاوت و بخشش سے زیادہ تھی۔ یہ ایسی اعلیٰ حضرت نہیں لکھا کہ قطرہ کسی نے مانگا تو دریا بہا دیے، یہ واقعات موجود ہیں کہ نبی پاک سے کچھ مانگا اور آقا نے پورا جنگل بکریوں سے بھرا ہوا عطا فرما دیا۔